डॉक्टर साहब आप आवाज आ रही है ना फराज की? डॉक्टर साहब का स्क्रीन फ्रीज हो चुका है वो शायद। डॉक्टर साहब कुछ बोलिए। जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है, आपको आ रही है? ओके, जी आ रही है। चलिए हम लोग मेरे ख्याल से लाइव हो चुके हैं। ख़वातीन हज़रात, आज़ाद लबों के साथ फराज दरवेश हाजिर आपकी खिदमत में। और आज बड़ा ही मुनफरिद पैनल है और बहुत ज़्यादा डॉक्टर हज़रात मौजूद हैं। मैं एक अकेला डॉक्टर हूँ जो नहीं हूँ डॉक्टर, तो ये मैं हमेशा नर्वस हो जाया करता हूँ, इतने सारे डॉक्टर हैं। और आज जो है एक एडिशनल डॉक्टर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। तो शो को स्टार्ट करते हैं। और शो में जो पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी के चैलेंजेस हैं, इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, इंटरनल चैलेंजेस हैं, पैटर्न जो है सर पे खड़ा हुआ है। इंटरनल जो है एक सेक्टेरियन वेव निकली, उसके बाद एक अपोजिशन की वेव चल रही है पाकिस्तान में। तो इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। कुछ दिन पहले अब्दुल्ला साहब आए, उन्होंने पाकिस्तान का विजिट किया, बड़ा पॉजिटिव रहा। उसके बाद वो दिल्ली गए, दिल्ली में जाकर उन्होंने कुछ बातें की हैं जिसमें शायद पाकिस्तान में के लोग जो है उसको नाराज हो सकते हैं। तो इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आदिल नजम, किसी तारीफ के मोहताज नहीं, आप ग्लोबल स्टडीज के डीन एंड पर्डी स्कूल एट बॉस्टन यूनिवर्सिटी। उसके साथ मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा। डॉक्टर साहिबा जो है एसोसिएट प्रोफेसर हैं, एसोसिएट डीन। फिर उसके साथ मौजूद हैं डॉक्टर मिसबा आजम साहब, मेरा शो में मेरा साथ देंगे, पॉलिटिकल एनालिस्ट। और मैं अकेला भाई डॉक्टर नहीं हूँ। तो डॉक्टर आदिल नजम, आपसे इब्तिदा करता हूँ कि डॉक्टर साहब ये बताइए कि एक तो ये इकोनॉमिक चैलेंजेस जब से ये है कि हुकूमत यानी कि 2 साल से ज़्यादा हो गए हैं, जब से इकोनॉमिक मसाइल चल रहे हैं। अच्छा, एक है कि जी वो डेटा दिखाया जाता है और कहा जाता है कि जी ये डेटा जो है अब सही तरफ जा रहा है। और शुरू में बात ये की गई थी कि जी पहले कम टूटेगी, इट विल गेट वर्स, ग्राफ नीचे गिरेगा बिफोर इट गोज़ अप। तो वो ग्राफ का एक बॉटम आउट होता है हमेशा, कंपनीज़ में भी होता है कि जी क्या बॉटम आउट हो गया, अब बॉटम आउट हो गया तो लिहाजा ऊपर जाना चाहिए। उसकी वजह ये डॉक्टर साहब कि पाकिस्तान में अगर आप अपने मीडिया के दोस्तों से भी बात करें, आप अपने आम जो प्राइवेट सेक्टर में जो लोग काम करते हैं उनसे बात करें, और किसी आप मजदूर से बात करें। यानी कि मैंने अभी कल एक उबर करीम के ड्राइवर से बात की, डबल जॉब में करता, उबर भी चला रहा है, करीम भी चला रहा है, वो कह रहा है हालत बहुत बुरी है। प्राइवेट सेक्टर में बात करें कि सैलरीज लेट है। इंडस्ट्री अक्सर जो साइड पे जो कुछ फैक्ट्रीज हैं, अब 5 दिन काम नहीं, शायद पहले 7 दिन काम होता था, फिर 5 दिन हुआ और अब जो है 3 दिन काम हो रहा है, रोटेट हो रहा है, यानी कि डबल शिफ्ट भी नहीं चल रही। तो उसका मतलब ये है कि तो इम्पैक्ट है, इम्पैक्ट का। सर क्या फंडामेंटल चीजें जो हैं हम गलत कर रहे हैं, अगर आपकी नजर में कुछ है, और क्या सही करनी चाहिए? यार ये अगर मुझे पता होता तो मैं इधर तो ना बैठा होता। लेकिन आपकी देखिए 2-4 चीजें यार। एक तो ग्राफ शाफ्ट बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि 1 साल 2 साल की बात है। ये कंटिन्यूस एक हम टर्मोइल में है, इकोनॉमिक टर्मोइल, इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, विच डज नॉट मीन कि सब कुछ बुरा है। मैं डिफेंड करने की कोशिश नहीं कर रहा, मैं ये करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर हमने इसको सीरियसली देखना है तो पहले तो इससे सियासत बाहर निकालनी पड़ेगी। राइट, ये जो कहानी है कि आप पाकिस्तान के 70 साल का कोई तीन साल उठा, कोई 3 साल उठा रहे, मुझे एक 3 साल बता दें जब ये कहानी नहीं थी। जो अब हम सोचते हैं कि बड़ा जबरदस्त जमाना था, तब भी यही कहानी थी। सो पार्ट ऑफ द कहानी तो जो है वो पॉलिटिकल है। अच्छा, दूसरी पार्ट ऑफ द कहानी जो है वो ज्यादा अहम इसलिए है कि वो एक स्ट्रक्चरल वीकनेसेस इन आवर इकोनॉमी है। वो स्ट्रक्चरल वीकनेसेस क्या हैं? हमारी वर्कफोर्स की वीकनेस है। आपके पास हाई प्रोडक्टिविटी प्रोड्यूसर नहीं है। दैट इज वाई कि वियतनाम में चीज सस्ती बन जाती है, वियतनाम से होके, चीन से होके पाकिस्तान आ जाती है और फिर भी सस्ती होती है बनिस्बत आपके बनाने से। उसका ताल्लुक सिर्फ हुकूमती पॉलिसी से नहीं है, उसका ताल्लुक एजुकेशन से भी है, उसका ताल्लुक पॉलिसी से भी है, उसका ताल्लुक इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर से भी है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमने इसको सीरियसली सोचना है तो फिर हम इसे 2 साल 3 साल के फ्रेमवर्क में नहीं सोच सकते, फिर सिर्फ हमें इसको एक लॉन्ग टर्म फ्रेमवर्क पे सोचना होगा। और स्ट्रक्चरल चीज़ों को चेंज करने का जैसे कंपनी में होता है वही होता है। फिर आप पकड़ते हैं कि यार अगर 1000 चीज़ें गलत हैं तो उसमें कौन सी 2 चीज़ें हैं जिसको ठीक करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। एंड आई थिंक पार्ट ऑफ दैट इज प्रोडक्टिविटी की आप सीरियसली बात करेंगे तो दैट विल बी, आपका एजुकेशन आ जाएगी, उसमें आपकी ट्रेनिंग आ जाएगी, उसमें आपकी स्किल्स आ जाएंगी एंड सो ऑन सो फोर्थ। अभी इंटरनेशनल स्ट्रक्चर पे मैं 1 सेकंड में एक तो ये डोमेस्टिक चीजें, ठीक। दूसरा जो इंटरनेशनल स्ट्रक्चर है जो आप अभी की बात कर रहे हैं, वो अगर आप यही बात आप वहां कैलिफोर्निया में बैठे हैं, कैलिफोर्निया में जो उबर और लिफ्ट चलाता है उससे पूछ लें। राइट, आप तो जूम पे बैठ के काम करते हैं ना, आपकी तो वाह है।
یہ آئی ٹی والوں نے تو اپنا لگایا ہوا ہے، لیکن باقی جو ملک ہے وہ تو لگا گیا نا، رگڑا گیا اس زوم کے چکر میں. آپ مجھے اگر یہاں، میں اگین یہ نہیں کہہ، میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ جی کیونکہ یہاں خراب ہے اس لیے وہاں بھی خراب ہونا چاہیے. یہ ایک دم اس قسم کی آرگومنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے اچھا جی یہ آپ تو جو بہانہ بنا رہے ہیں کہ وہاں بھی خراب ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر مختلف جگہ پہ خراب ہے تو دین لیٹ اس ٹرائی ٹو فکس اٹ دا سیم وے. ٹھیک، انٹرنیشنل سے اگر اس نے آپ کا جو سب سے زیادہ ہے، اس کی بہت سارے محرکات ہیں، میں سب میں نہیں جاؤں گا، لیکن انٹرنیشنل سے یہ ہے کہ آپ کی یور پلیس ان دی انٹرنیشنل اکانومی جو ہے وہ بہت ہی فریجائل ہے. فورن گورنمنٹ آپ کو ٹرسٹ نہیں کرتی، فورن انویسٹمنٹ آپ کو ٹرسٹ نہیں کرتا، اور اس لیے نہیں کرتی کہ وہ آپ کا امیج کو، آپ کا نیریٹو خراب ہے، آپ 4 اشتہار لگائیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، 2 گانے گائیں گے تو سب مان جائیں گے. آپ کا خود اگر آپ کے پاس 1000 روپیہ فالتو ہو، آپ اس کو کہاں انویسٹ کریں گے؟ اس کو ایپل میں کریں گے یا آپ اس کو جا کے پاکستان میں کریں گے؟ سو جب تک، کہنے کا مقصد یہ ہے جب تک آپ ان اسٹرکچرل چیزوں کو ٹھیک نہیں کریں گے، ہم اس میور میں گھومتے رہیں گے ایک وہ کولو کے بیل کی طرح کہ جو بھی گورنمنٹ ہوگی، آپ مجھے کوئی گورنمنٹ بتا دیں، آپ مجھے کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ بتا دیں، کوئی فورن ملٹری گورنمنٹ بتا دیں، اور مجھے کوئی ایک 3 سال کا ایسا پیریڈ بتا دیں جب نیریٹو یہ نہ ہو جو اب ہے. سو ہم جو ہیں unless we، کہنے کا مقصد یہ ہے unless we fix the structural problems، یہ تمام چیزیں جو ہیں صرف بحث بازی رہ جائے. ٹھیک ڈاکٹر صاحب، میں اس پہ آپ کی چیز پہ ایڈ کر دیتا ہوں. ایک تو پہلی بات میں یہ ایڈ کر دوں کہ ہر دفعہ ڈاکٹر صاحب سے ایک ڈانٹ کھانی ہوتی ہے، اور میں اس پر شرط لگا کر آیا ہوں اپنے دوستوں سے، میرے دوست کہتے ہیں کہ یار ہر دفعہ تم جاتے ہو اور ایک بیوقوفی کا سوال کرتے ہو اور ڈاکٹر صاحب تمہیں ڈانٹتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بھی آفرین ہے، وہ پھر انٹرویو بھی دیتے ہیں، تم پھر انٹرویو کرتے بھی ہو. تو آج میں شرط لگا کر آیا ہوں کہ آج میں نے ڈانٹ دکھانی ہے، آج شرط لگائی ہے میں نے، تو عزت کا سوال ہے. ٹھیک ہے. تو اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں ایڈ اس طرح سے کرتا ہوں کہ سپلائی چین میں، کیونکہ میں صبح شام کی ڈسرپشن جو ہو رہی ہے، اس میری سمجھ لیں کہ زندگی کے 50 گھنٹے نہیں تو 55-60 گھنٹے گزرتے ہیں. اچھا، کسی بھی کنٹری سے یا کسی بھی فیکٹری سے کہیں پر بھی پروڈکشن یا مینوفیکچرنگ موو کرنا جو ہے، یہ کہنا آسان ہے، آسان کام نہیں ہے. اس میں آپ کا ہیومن کیپٹل، آپ میکسیکو امریکہ کے ساتھ لگا ہوا ہے. میکسیکو وہ جگہ نہیں لے سکا جو چین نے لے لی. اچھا، ٹم کوک جو کہ ایپل کے سی او ہیں، ان کا وہ جو سی او بنے تو وہ آئی بھی مینوفیکچرنگ کے ہی ایس وی پی تھے، ایپل کے ایس وی پی آف مینوفیکچرنگ، اس کے بعد وہ سی او بنے. اچھا، انہوں نے، ان کی ایک اسپیچ ہے وہ 2 منٹ کی، اور وہ بڑی وائرل بھی ہوئی تھی اب 5-6 سال پہلے. انہوں نے کہا تھا کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چین جو ہے، ہم چین میں اس لیے ہیں کہ چین لو کاسٹ پلیئر ہے، وہاں سے ہمیں کاسٹ افیکٹو جو ہے نا پروڈکٹس ملتی ہے، یہ صحیح نہیں ہے. اور میں ایگری کرتا ہوں ان سے، کیونکہ چین نے جو انفراسٹرکچر، جو ایجوکیشن میں، مینوفیکچرنگ انجینئرنگ میں، پروڈکٹیوٹی میں، آٹومیشن میں، جو جس پروڈکٹیوٹی انہینسمنٹ میں جتنا انہوں نے انویسٹ کیا ہے، کسی ملک نے، دنیا کے کسی ملک نے انویسٹ نہیں کیا. یعنی کہ امریکہ بھی اس کے قریب نہیں آتا. امریکہ، سنگاپور میں کہتے تھے ہائی اینڈ مینوفیکچرنگ ہوتی تھی، وہ اس کو بھی انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا ہے. تو ہمیں چین سے بڑی چیزیں لینے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں ہم یہ کر سکتے تھے کہ ہم نے اس مینوفیکچرنگ میں، اگر انفراسٹرکچر میں، پروڈکٹیوٹی میں، ایجوکیشن، اس میں ایک ہیومن ایکسپرٹیز ڈیولپ کرتے، وہ ہم نے نہیں کی، لیکن اس کی بڑی شدید ضرورت ہے. میرا جو سوال اب یہاں پر آ جاتا ہے کہ ہماری جو پروڈکشن ہوتی تھی، یعنی کہ ٹیکسٹائل کی پروڈکشن تھی، ہم یہ مختلف چیزیں بناتے تھے، تو یہ جو چیز ہے اس کی پروڈکشن بھی سلو ہوئی ہے نا، کہ یہ تو چیز بنی بنائی ہمارے پاس تھی. ہمارے پاس تو جو کھوتا رکھا وہ بھی ہم نے کھو دیا، وہ بھی بنگلہ دیش کیا ہے. ہمارے اپنے پاکستانی بزنس مین نے جا کے سری لنکا میں، بنگلہ دیش میں فیکٹریز لگائی ہیں، کیونکہ وہاں پر انوائرمنٹ بہتر کیا گیا. تو یہ چیز تو ہم کر سکتے ہیں، بالکل، مطلب کہ جاتا ہوا جو کیپٹل اس کو روک سکتے ہیں. میں بالکل یہی بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ایک ریشن، آپ اور میں میرے خیال میں بالکل ایک بات کہہ رہے ہیں. آپ جس طرح سپلائی چین کی ذکر کر رہے ہیں، تو کوئی وجہ ہے نا کہ جب آپ کی کمپنی جو ہے وہ کہتی ہے میں نے یہ پرزہ لینا ہے، تو وہ پاکستان کیوں نہیں آتی؟ اس لیے نہیں آتی کہ ان کو پاکستان سے کوئی بیر ہے، اس لیے نہیں آتی کہ ہم مسلمان ہیں یا ہم بھارت ہمارے خلاف ہے. یہ ساری ڈھکوسلے بازی ہیں. وہ اس لیے نہیں آتی کہ کمپنی ایک اکنامک ڈیسیژن لے رہی ہے کہ مجھے بہترین پرزہ بیسٹ کوالٹی میں بہترین پرائس پہ ریلائبل کہاں سے مل جائے، رائٹ. اینڈ دیٹ از وائی میں نے پرائس کی بات نہیں کی، میں نے پروڈکٹیوٹی کی بات کی، رائٹ. کہ آپ کا جو ایک پروڈیوسر ہے، کیا وہ ایسی چیز پروڈیوس کر رہا ہے جس کی آگے مانگ ہے. اور اس میں مانگ کا مطلب یہ نہیں کہ ہم سیب اگا رہے ہیں، کنو اگا رہے ہیں.
لیکن ایک اس میں کوالٹی کی بات ہے, اس میں ریلائبلٹی کی بات ہے, کوالٹی اور ورکمینشپ کی بات ہے, اسکل کی بات ہے, انفراسٹرکچر کی بات ہے, پالیسی انوائرمنٹ کی بات ہے. دیکھیں ایک بڑی سیدھی سی بات ہے, ایک انڈیکس آتی ہے کہ ملکوں کو ریٹ کرتی ہے کہ آپ کا جو کانٹریکٹ ہے وہ کتنا وائبل ہے. آپ نے اور میں نے کانٹریکٹ سائن کیا, کل آپ کا میرا اگر جھگڑا ہو گیا تو ہمیں کتنی جلدی اور کتنی ریلائبلی اس کا فیصلہ مل جائے. 127 میرے خیال میں اس میں ملک ہیں, 120 پہ پاکستان, رائٹ. تو اب اگر کوئی باہر سے آئے گا تو وہ یہی سوچے گا نا کہ یار میں ادھر کیوں جاؤں, میں وہ 18ویں ملک پہ جاتا ہوں تاکہ اگر کبھی ہوا تو میری فیکٹری نہ بند ہو جائے. بٹ کہنے کا سارا مقصد یہ ہے کہ آئی بلیو یو آر ایگزیکٹلی رائٹ. میرا بھی پوائنٹ یہی ہے کہ وی نیڈ اسٹرکچرل, وی ہیو آلویز نیڈیڈ اسٹرکچرل امپروومنٹ. ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر ہما باقر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں میں, اور ایک تو اس پہ آپ جو ہم نے جو گفتگو اس پہ تھوڑی روشنی ڈالی ہے. دوسرا ایک سلسلہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم ہمیشہ جو فورن پالیسی ہوتی ہے وہ آپ کی داخلہ پالیسی اور آپ کی جو اکنامک اسٹرینتھ ہوتی ہے وہ بہت انفلوئنس کرتی ہے آپ کی فورن پالیسی. ہمارے ساتھ ایک مسئلہ رہا ہے کہ ہم اپنی فورن پالیسی جب انڈیپینڈنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ہمارا بڑا ڈاکٹر صاحب سے, دونوں ڈاکٹر صاحبان سے ڈسکشن میں ہوتا رہا ہے کہ جی ہم بیلنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن جب آپ کی ڈیپینڈنسی اکنامک ڈیپینڈنسی ہوتی ہے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. ابھی آپ کے سر پہ فیٹ اپ بھی چلا آ رہا ہے, آپ کی اکانومی بھی کمزور ہے, آپ کے جو پولیٹیکل جیو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں بٹوین چائنا امریکہ ہو یا ایران سعودی ہو, اس پہ بھی آپ نے بیلنس کرنا ہے. تو یہ بڑا ایک مشکل جنکچر پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں. اب سے نہیں کوئی 1 سے 1.5 سال سے کھڑے ہوئے ہیں. اس میں میری کچھ کلیئرٹی لے کر آئیے کہ کن کیا کیا چیزیں ہم کر سکتے ہیں جو کہ کہتے ہیں نا لو ہینگنگ فروٹس ہیں, کہ بھئی کیا کیا لو ہینگنگ فروٹ ہے جو کہ ہم اقدامات دے سکتے ہیں. دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں, ایک تو میں جسٹ وانٹ ٹو میک اے کوئک کامنٹ آن عادل نجم صاحب نے فرمایا. دیکھیے بالکل بجا بات ہے, اسٹرکچرل چینجز آنی چاہیے, لیکن جو پاکستان کی سیاست ہے اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کنٹینیوٹی اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی, اور اس کے حصول کے لیے ہر حکومت جو ہے وہ فائر بریگیڈ کی طرح کام کرتی ہے, کوئک فکسز کا کام کرتی ہے. اس حکومت نے اسٹرکچرل چینجز لانے کی کوشش کی, اس کی وجہ سے ظاہر ہے یوٹیلیٹیز کے بھی پیسے بڑھے, فوڈ انفلیشن بھی بڑھ گیا, اور اس وقت جو جہاں پر اس وقت ہٹ کر رہی ہے اپوزیشن ان کو اس بری طرح کی حکومت کی ہے وہ مہنگائی ہے. تو جو اسٹرکچرل چینجز جو پاکستان میں لانے کی ضرورت ہے وہ پولیٹیکلی ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور جو ان کو کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ پھر بہت پولیٹیکل تھن آئس پہ ٹریڈ کر رہا ہوتا ہے, جو ایگزیکٹلی اس وقت عمران خان صاحب کے لیے ساتھ ہوا ہے. FATF کے لیے بھی جو ہم نے ریفارمز کر لی اور مانیٹری ریفارمز آ گئی, وہ اس لیے کہ اس کی تلوار اتنی سخت تھی کہ وہاں پر بھی جو سیاسی جماعتیں ان کی بڑی بیہائنڈ دا ڈور آرم ٹویسٹنگ ہوئی ہے, اور اس آرم ٹویسٹنگ کے نتیجے میں وہ بل پاس ہوا ہے. کیونکہ جی وہ اب وہ کہہ رہے ہیں, آج شاہ محمود قریشی صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم 13 اگست کو گرے سے نکل جائیں گے. یہ بھی میں سمجھتی ہوں کسی حد تک مناسب نہیں ہے, جب تک نکل نہ جائیں اس وقت تک اس بات کا ذکر نہیں کرنا چاہیے. جو آپ نے فورن پالیسی کی بات کی, یہ ہمارے ساتھ پہلے بھی آپ کو یاد ہے عادل اس قسم کی ایک پرابلم ہو چکی ہے, تو مجھے لگتا ہے جب نکل جائیں تبھی اعلان کرنا چاہیے کہ ہم نکل گئے. دوسری گزارش میں آپ سے یہ کروں, جو آپ فورن پالیسی اور ہماری معیشت کو جوڑ دیتے ہیں نا, میری ہمبل اوپینین یہ ہے کہ پاکستان کا کانسٹرکٹ ذرا سا مختلف ہے. اپنی معاشی مشکلات کے باوجود فورن پالیسی ڈیسیشنز کی وجہ سے پاکستان کو معاشی بیل آؤٹس ملتے ہیں ہمیشہ سے, اور پاکستان کو تقریباً اس سلور پن کی عادت ہو گئی ہے, چاہے افغان جہاد ہو, چاہے 9/11 ہو, چاہے ابھی پاکستان کا BRI میں فرنٹ لائن سٹیٹ ہو, یا اس وقت پاکستان کا کردار ہو افغانستان کے پیس پروسیس میں. آپ نے بات شروع کی تھی تو آپ نے کہا تھا, عبداللہ صاحب نے جو بات کہی, ساتھ یہ بات شیئر کروں کہ ایک لفظ اس کے حوالے سے پاکستان کے میڈیا پہ نہیں آیا ہے, not one word. کہ اب میں اس پر ایک پرچہ لکھ رہی تھی تو میں نے ڈھونڈا کہ بھائی وہ جب انڈیا گئے, ہندوستان ٹائمز میں کیا رپورٹ ہوا, انہوں نے وہاں جانے سے پہلے کیا کہا, انڈیا کا کلیدی کردار ہے وغیرہ وغیرہ. اس وقت کیا بات پاکستان میں ہو رہی ہے کہ جو سیکٹیرین وائلنس ہوا ہے, جو ایک عالم ہے ان کا قتل ہوا ہے, اور جو اور مسائل ہو رہے ہیں, اس کے پیچھے انڈیا ہے.
تو دیکھیے پاکستان یہ بہت گراس ہاپنگ کرتا ہے اپنی فارن پالیسی کے ساتھ اور اپنے اکنامک بیل آؤٹس کو کنسالیڈیٹ کرتا ہے. تو جو اس کی کنورجنس ہو رہی ہے اس وقت واشنگٹن کے ساتھ افغانستان کے بیل آؤٹ کے لیے, وہ اس کو کنسالیڈیٹ کر رہا ہے اور وہاں اس کو معاشی ریلیف ملے گا. تو پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی فارن پالیسی اس طرح سے ڈاف ٹیل نہیں کرتی جس طرح سے ہم یوزلی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر مصباح صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. یہ عبداللہ صاحب کا جو ابھی ڈاکٹر ہما بقائی صاحب نے کہا کہ جب انڈیا میں وہ گئے ہیں اور انڈیا میں جا کے انہوں نے باتیں کی, انہوں نے کہا جی انڈیا کا کلیدی کردار ہے, انڈیا کا رول ہے افغانستان میں سب میں, اور جس طرح وارم ویلکم اور ساری چیزیں جو ہوئی ہیں, تو اس پہ ڈاکٹر صاحب نے جو بتایا کہ پاکستان میں میڈیا نے اس کو کور نہیں کیا, کیا وجہ, ہم نے کیوں نہیں کور کیا؟ کرنا چاہیے تھا. اگر ہمیں کرٹیسائز بھی کرنا ہے, ڈاکٹر عبداللہ کو ہم پہلے بھی کرٹیسائز کرتے رہے, اگر ہمیں ان کا کرٹیسزم کرنا تھا کہ انہوں نے انڈیا میں جا کے بک گیا, یہ ہو گیا, تو اس میں کرنے میں کون کیا دیر تھی, کر دیتے. دیکھیے فراز, جو میری اپنی اسیسمنٹ ہے اور ہمارے ساتھ بہت ایکسپرٹس یہاں ہیں, مشرف زیدی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے اب, تو آف کورس وہ شاید مجھ سے ڈس ایگری بھی کریں اور میں چاہوں گا کہ وہ اپنا ویو ضرور دیں. آپ کا سوال بہت اچھا ہے. دیکھیے جو میری اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح سے ہائپ سی ایک کریٹ کروائی جا رہی تھی میڈیا کے تھرو پاکستان میں کہ عبداللہ صاحب نے وزیر خارجہ صاحب کے ساتھ کونی شیک ہینڈ کیا اور ایک طرح سے چیزیں بڑی اچھی ہوئی, انہوں نے سویٹ ورڈز کہے, تو میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ صرف یہ ہے کہ اس کو اگر زیادہ میڈیا نے کوریج نہیں دی, یہ اس لیے نہیں دی کہ بھئی سڈنلی ہر چیز واپس بیک ٹو نارمل پہ چلی جا رہی تھی, تو آف کورس ایک اچھا وہ کریٹ کرنے کے لیے ایک اچھا ماحول کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. یہ مجھے تو یہ لگتا ہے, اس سے زیادہ تو مجھے کوئی ریزن نہیں لگتا. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے نا, دیکھیں اسی دوران میرا خیال ہے فراز, دیکھیے پاکستان میں اس لیے کوئی نیگیٹیوٹی اس وقت رپورٹ نہیں ہوئی کہ پاکستان کو بہت ضرورت ہے کہ اس وقت افغان پیس پروسیس میں اس کی ریلیونس بھی رہے, تعریف بھی کی جا رہی ہے, وہ تعریف پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہے. وہ پاکستان کو جو اکنامک کنسیشنز چاہیے بشمول FATF میں, وہ بھی وہاں پہ بھی سیاست ہے, آپ اس بات کو مانیں گے. وہاں پاکستان اس بات کو ہائپ نہیں دے سکتا کہ عبداللہ کا جھکاؤ انڈیا کی طرف ہے اور وہ اس کو ایک بائنری یا زیرو سم گیم بنانا ہماری فیور میں نہیں جاتا, اور اچھا وہ ہم نے اس کو اس طرح سے, تو یہ تو دانش مندی کا فیصلہ ہے, ٹھیک ہے, میں اس کو بالکل وائز اسٹریٹجی دیکھتی ہوں کہ یہاں پہ کوئی آپ سمجھیے ایک ایڈیٹوریل نہیں آیا, کوئی ایک لائن میڈیا میں نے نہیں دیکھی کہ عبداللہ نے وہاں جا کے کہا ہے کہ انڈیا ہمارا اسٹریٹجک پارٹنر ہے, جو کہ انہوں نے کہا, لیکن ناٹ اے ورڈ, اینڈ آئی تھنک دس واز بائی ڈیزائن. اور پھر یہ بھی مت میرے اور آپ کے سامنے کھلتی ہے کہ کتنی آزادی ہے میڈیا کو, اور کن ایشوز پہ بات ہوتی ہے اور کن ایشوز پہ بات نہیں ہو سکتی. یہ تو میں اس پہ مشرف زیدی صاحب سے میں ذرا ایک کامنٹ کرنا چاہوں گا پچھلے پوائنٹ کے اوپر, اگر آپ اجازت دیں. جی سر, دیکھیے جو یہ اکانومی کا جو مسئلہ ہے, دیٹ از ٹرو کہ بھئی پاکستان نیڈ اسٹرکچرل چینجز, لیکن سیاست سے ہٹ کے میں بات کر رہا ہوں, سیاست سے ہٹ کے میں دیکھوں اس گورنمنٹ نے کوئی ایسا سیریس اسٹرکچرل چینج نہیں کیا. اور آپ اگر سنیں اکنامک جو کہ ایکسپرٹس ہیں ان سے سنیں تو آپ کو یہی لگے گا کہ بہت ساری چیزیں بہت جلدی میں کرنے کی کوشش کی گئی. سپوز کہ بیلنس آف پیمنٹ کو صرف ریلیٹ کیا گیا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے, اسے کم کرنے کے لیے پوری انرجی لگا دی گئی. آپ کی ساری جو امپورٹس تھیں اس کو ریڈیوس کر دیا گیا, لیکن کیا اس کا اثر ہوا؟ آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بیٹھ گئی, ٹھیک ہے وہ سرپلس میں آ گیا, لیکن آپ کے کیا اس سے جو ریزرو تھے وہ بے حساب بڑھے؟ وہ تو بڑھے نہیں زیادہ. اس کے اور جو آپ کا جو فائنینشیل ڈیفیسٹ تھا اس میں کوئی امپروومنٹ نہیں ہوئی. آپ کا فسکل ڈیفیسٹ ابھی بھی اوور 8% پر ہے, تو اور ورلڈ بینک کہہ رہا ہے اگلے سال بھی رہے گا. تو مطلب یہ چیزیں جو ہیں مجھے نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کے پاس کوئی پلان ہے. میں عادل نجم صاحب کی بات سے ایگری کروں گا کہ مطلب ہم لوگ کو چیزوں کو ٹھیک کرنا
होना चाहिए सियासत से हट के, और पहले 2-3 साल में ट्रबल्स होती हैं, लेकिन कोई प्लान होना चाहिए गवर्नमेंट के पास कि भाई पब्लिक को दिखना चाहिए कि गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू डू समथिंग, एंड वो मुझे एटलीस्ट दिख नहीं रहा। अच्छा, ये तो आपने कहा कि जी मैं सियासत से हट के बात करूंगा, लेकिन मुझे इसमें सियासत मतलब सियासत ही नजर आई। नहीं, ये रियलिटी जो मुझे दिख रही है, अब मतलब इसमें सियासत अगर आप ले आए तो ले आए, मतलब ऐसे ही हो रहा है, इसी तरह हो रहा है इस वक्त। अगर आपके पास है तो मुझे बता दें। लेकिन मुशर्रफ जैदी साहब और डॉक्टर आदिल दोनों मुस्कुरा रहे हैं, तो मैं समझ में नहीं आ रहा किसी तरफ पहले जाऊं, तो मैं मुशर्रफ जैदी साहब की तरफ चला जाता हूं पहले। अच्छा डॉक्टर आदिल आपकी तरफ। सर ये मैं मुशर्रफ को देख के मुस्कुरा रहा हूं। नहीं सर, मैं आपने इशारा कर दिया सर। मुशर्रफ साहब आप म्यूटेड हैं सरकार। अच्छा चलें डॉक्टर आदिल ने आपकी तरफ आप जवाब देना चाह रहे हैं। बिल्कुल नहीं मैं मुशर्रफ की सुनना चाह रहा हूँ। मैं एक्चुअली आई रियली डू वांट टू हियर मुशर्रफ साहब। और ये लखनवी तकल्लुफ मेरा ननिहाल लखनऊ से, तो मैं अब आप क्या कहूँ, पहले आप लखनऊ के लग रहे हैं। पहले आप आइए मुशर्रफ जी। थैंक यू फराज। कैसे मैं किस मौजू पे आप चाहते हैं कि मैं दिल की गहराइयों से अपने जो शिकायत रखी है उसका जवाब दे दिया। ऊपर से हमकी बात ये जो हो रही थी कि फॉरेन पॉलिसी के हवाले से कि अब्दुल्ला आए, इधर गए, फिर वहां से वापस आए, तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर मबकाई साहबा ने कहा कि जी ये हमने बाय डिजाइन जो है मीडिया में शो नहीं मचाया, क्योंकि हम चाहते हैं अफगान पीस प्रोसेस में हमें वाह जो मिल रही है वो मिलती रहे और हम उस पर पॉजिटिव रोल प्ले करें। तो मेरे ख्याल से ये तो दानिशमंदाना फैसला था, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई ऐसा मसला हो जिसको डीरेल हो। लेकिन जो असली जो मिसबा भाई जो बात की, एक जो हम उससे पहले जो इकोनॉमिक हवाले से बात कर रहे थे, क्योंकि इकोनॉमिकली हम सफर कर रहे हैं और ये चले जा रहे हैं। तो मिसबा भाई ने बताया कि आपकी जो पॉलिसीज तो ही नहीं, कोई क्लियर कट पॉलिसीज पे किस हद तक यकीन करेंगे आप? बहुत शुक्रिया फराज। मेरा ख्याल है सबसे पहले तो डॉक्टर बकाई ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, और मैं समझता हूँ ये बहुत अच्छी हिकमत अमली थी कि जिस जोश व खरोश से और नरम दिली से उनको वेलकम किया गया पाकिस्तान में, और बावजूद उनका फौरन उसके बाद हिंदुस्तान जाना, जबकि हमें पता है कि हिंदुस्तान इस वक्त मसलन जो अभी जो असैसिनेशन हुई है कल परसों वाली, या जो दीगर मुख्तलिफ किस्म के बयानिए जो हैं जिनका मकसद सिर्फ पाकिस्तानी को पाकिस्तानी से नफरत दिलाना है, इन सब के पीछे घिनौनी साजिशें हैं। और उन साजिशों में हमेशा से ही और ख़ास तौर पे आजकल हिंदुस्तान का जो किरदार है वो रहा है और अनफॉर्चुनेटली आने वाले सालों में मुझे नहीं नज़र आता कि वो ख़त्म होगा, बल्कि बढ़ेगा ही। तो ये बड़ा अच्छा है कि कुछ उमूर ऐसे हों जिन पर मुत्तफ़क़ा राय अगर ना भी हो तो उस राय का इजहार ना किया जाए, और जो मजमूई इंटरेस्ट हैं रीजन के और ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के, उनकी जो है उनकी खैरख्वाही और उनकी बेहतर जो है अंदाज से फुलफिलमेंट जो है वो हो सके। तो ये तो अब्दुल्ला का विजिट हो गया, बड़ा अच्छा विजिट था। वो खुद एक बहुत बड़े लीडर हैं और ये पाकिस्तान का बड़ापन है कि उनके साथ मिलके और जो नया अफगानिस्तान बनने जा रहा है उसमें जो है पेशरफ्त पाकिस्तान करने की कोशिश कर रहा है। इस सब से हट के कि पाकिस्तान की क्या गलतियां थी पिछले 40 साल में या अब्दुल्ला की क्या गलतियां थी, वो तज्जिया हम सब कर चुके हैं और करते रहेंगे, लेकिन आई थिंक दिस वाज अ ग्रेट ट्रिप। बाकी जो मिसबा भाई ने शिकायत का इजहार किया वो बिल्कुल बजा हैं, लेकिन इसलिए शायद नहीं कि ये हुकूमत कुछ करना नहीं चाहती, क्योंकि इस हुकूमत का जो मंशूर है और जो इसका जो सियासी जमात जो लीडरशिप पोजीशन में है उसका जो मेरा ख्याल है रोजाना का जो बयानिया है वो तो बहुत वाज़ेह है। वो करप्शन का खात्मा करके पाकिस्तान को एक मुत्तहिद और ताकतवर फलाही रियासत बनाना चाहते हैं। जो उनके ऑब्जेक्टिव और आउटकम्स हैं उनसे मैं सब समझता हूँ सब मुत्तफिक होंगे, इंक्लूडिंग डॉक्टर आजम, डॉक्टर बुकाई, डॉक्टर नजम एंड योरसेल्फ। तो मेरा ख्याल है कि जो आर्ग्यूमेंट या जो डिबेट है वो ये नहीं है कि ये हुकूमत क्या करना चाहती है। मैं समझता हूँ सब यही चाहेंगे जो ये हुकूमत करना चाहती है, लेकिन इस चाहत के अलावा इस हुकूमत के पास क्या कोई मुस्बत और ठोस इक़दामात हैं जो उसने लिए हैं उस सिमत में, और क्या ये बड़ा सवाल तो ये भी बनता है कि क्या ये मुमकिन भी है कि महज करप्शन से एक
ट्विटर पर और टेलीविजन पर एक जंग लड़ के चंद लोगों को जो है निशाना बना के, शायद उसमें कुछ वाकई करप्ट हो, शायद कुछ ना हो, इस तरह से ममालिक जो हैं उनकी तकदीरें बदली जा सकती हैं। ये मफरूज़ा दुरुस्त है नहीं है, और अगर ये दुरुस्त है तो फिर तो प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। पाकिस्तान की एटमी हथियार की जो शरह उसमें इजाफतन कन्वेंशनल वेपन्स और ग्लोबल प्रेस्टीज, ताकि फैटफ जैसी गड़बड़ जो है वो कोई ना कर सके पाकिस्तान का दुश्मन, जो एक सिलेक्टिव और सब्जेक्टिव किस्म का प्रोसेस है, तो फिर तो ठीक है। लेकिन अगर ऐसा मुमकिन नहीं है तो फिर जाहिर बात है, फिर शायद कुछ पेटी पॉलिटिक्स जो है वो इसके पीछे है। शायद वजीर आजम खुद जो है उनकी जो समझ है गवर्नेंस की वो थोड़ी इम्प्रूवमेंट मांगती है। शायद जो ऑपोजिशन है उसके ऊपर भी ये जिम्मेदारी बनती है कि सिवाय अपनी कुर्सी रोने के कोई ठोस जो है, मतलब ये तो ठीक है कि ये बहुत खराब है, ये भी मान लेते हैं कि सिलेक्टेड हैं, ये भी मान लेते हैं कि सब कुछ गलत कर रहे हैं। ऑपोजिशन का क्या मौकफ है? ऑपोजिशन किस तरह की इकोनॉमिक या पॉलिटिकल या सोशल जो है सोच रखती है, और वो क्या इतना मुख्तलिफ करेंगे जो अभी हो रहा है? और ये सोच लीजिए कि ऑपोजिशन के कई पुराने वज़रा जो हैं वो इस काबीना के हिस्से हैं, इस काबीना का हिस्सा है, बिल्कुल। तो दिस इज नॉट अ assumed position, so I think lots to unpack and I'm really looking forward to the discussion. ठीक है, डॉक्टर आदिल नजम जी। अच्छा, शुक्रिया यार, आपने मुझे दो मुख्तलिफ और बड़ी अहम चीज़ें हैं। पहली जो चीज़ है मेरे ख्याल में हुमा इज़ एग्जैक्टली राइट ऑन बोथ अफगानिस्तान, लेकिन एक और उन्होंने बात की जो हमें नहीं भूलनी चाहिए क्योंकि वो गुजर गई, लेकिन आई थिंक दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग सेड टुडे। पाकिस्तान में इकॉनमी और फॉरेन पॉलिसी का रिलेशनशिप वो नहीं है जो अमूमन दूसरी जगह होता है। आप अपनी इकॉनमी के मसाइल फॉरेन पॉलिसी पे नहीं थोप सकते, बल्कि उल्टा अगर कुछ है तो फॉरेन पॉलिसी को हम यूज करते रहे हैं इकोनॉमी को प्रॉप अप करने के लिए, उसकी वजह से भी वीकनेस आई हो तो आई। आई थिंक दैट पॉइंट इज अ वेरी ब्रिलियंट वन। हम कई बार हर मसले का हल जो है वो किसी और मसले में ढूंढ लेते हैं, तो फॉरेन इकोनॉमी के मसाइल को आप ब्लेम नहीं कर सकते ऑन दैट, एक्सेप्ट ऑन डिपेंडेंस इशूज कि उससे एक शायद डिपेंडेंस आ चुकी हो, उसको मैं साइड पे रखता हूँ। दूसरी, अफगानिस्तान पे दोनों मुझसे बहुत बेहतर जानते हैं। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मेरे एक उस्ताद थे खालिद हसन साहब, जर्नलिस्ट थे। आप अगर डांटों की बात करते हैं तो वो हर एक को डांटते थे, जितनी डांटे मैंने उनसे खाई हैं किसी, और हर एक नहीं खाई। लेकिन उनकी बड़ा मशहूर उनकी एक बात थी कि आज की शय सुर्खी को ज़्यादा सीरियसली मत लो, क्योंकि आज जो फ्रंट पेज है अखबार का, शाम को उसमें मछली पैक होके बिकेगी। तो मेरे ख्याल में अब्दुल्ला साहब आए गए, यहाँ कहा वहाँ कहा, ये उसी नौयत की बात है। हो गई यार, मुल्क आते हैं अब्दुल्ला और पाकिस्तान की एक 25 साल की हिस्ट्री है, उसमें बड़े उतार चढ़ाव हैं, मुशर्रफ मुझसे बेहतर जानते हैं। आई थिंक इट वाज अ गुड विजिट। उन्होंने कोई ऐसी बात भारत में मेरे ख्याल में नहीं की जिससे आपको हैरत होनी चाहिए, या जो उन्होंने पहले नहीं की हो। सिर्फ उसको हैरत होनी चाहिए जिसने पहले सुनी ना हो या चाहा हो कि समहाउ एक विजिट से चीजें चेंज होती हैं। उसको मैं साइड पे रखता हूँ। मैं बात आना चाह रहा हूँ सीरियस वाली, मिसबाह साहब वाली। ही इज राइट बट ही इज ऑल्सो रॉन्ग, जस्ट लाइक आई एम ऑल्सो रॉन्ग। लेकिन मिसबाह साहब, मसला ये है, हम पाकिस्तान में उस सियासत की नहज पे हैं कि अगर मैं कोई बात कह दूं जिसमें किसी पुरानी गवर्नमेंट की कोई भी अच्छाई हो, तो मैं जो हूं ज्याला बन जाऊंगा और मुझ पे मोर लग जाएगी कि यार ये तो एंटी पीटीआई है, वो सारे शुरू हो जाए। और अगर मैं खुदा ना खास्ता कोई भी ऐसी बात कह दूं जिसमें पीटीआई की कोई बेहतरी होगी, जिन्होंने आज सांस लिया, तो मैं जो हूं दूसरी तरफ से गद्दार लग जाऊंगा। ये हमारी पॉलिटिकल डिवीजन का एक प्रॉब्लम। अगर आप मुझे इजाजत दें 10 मिनट के लिए कि इस वाले मसले को आप किसी तरह अलग कर दें, तो here is the empirical fact. The empirical facts are two I want to make. One is चीज़ों उनकी इस गवर्नमेंट की जो कोशिशें हैं, they have been haphazard, they have been unsuccessful, they have been knee jerk, ये सारी बातें सही, लेकिन ये आप नहीं कह सकते कि उन्होंने कोशिश नहीं की। मेरे ख्याल में तो प्रॉब्लम ही ये है कि कुछ जरूरत से ज्यादा कोशिश की। हर सुबह जो है एक नई कोशिश हो जाती है। जो बंदा राह चलता हुआ एक कोई आइडिया देता है, वो कहते हैं जी अच्छा ये चला लो। इसीलिए जो है वो कभी एक स्टेट गवर्नर आ जाता है, कभी दूसरा आ जाता है, कभी आप FBR का एक लगा देते हैं। इन अ वे आई थिंक द प्रॉब्लम हैज नॉट बीन कि दे हैवंट ट्राइड, द प्रॉब्लम इज कि दे हैव ट्राइड विदाउट स्ट्रेटजी
اینڈ اتنی زیادہ چیزیں کوشش کی ہیں کہ ایک چیز کو ٹائم ہی نہیں ملا کہ آپ جب کوئی چیز کوشش کرتے ہیں تو سسٹم ہلتا ہے تو لوگ چیختے ہیں تو اس کی اپوزیشن آتی ہے تو پھر تگڑی گورنمنٹ کو کھڑا ہونا ہوتا ہے. جب آپ نہیں کھڑا ہوتے اور آپ اس کو چینج کر لیتے ہیں, کل ایک نیا موڈ آ جاتا ہے. So in a way, I think of all the things we can charge them with, lack of trying is not one. In fact, lack of consistency آپ کہہ سکتے ہیں. لیک آف ٹرائنگ تو آپ بالکل نہیں کہہ سکتے, کیونکہ پرابلم ہی یہ ہے کہ آپ کو کل جو آتی ہے فورن پالیسی, فورن ایکسچینج کی خبر, وہ آج صبح تک پھر چینج ہو جاتی ہے. بٹ دا ریئل پوائنٹ از, آئی وانٹ ٹو کم بیک, آئی ایم سوری آئی ایم ٹیکنگ ٹائم, آئی ول بی ویری شارٹ. لیٹ اس ٹیک اے پیریڈ, ہم واپس چلے جاتے ہیں 2005 میں یا 2001 کر لیں, ٹھیک ہے. 2001 میں مشرف صاحب صدر بنے, 7 سال وہ صدر رہے, اس سے پہلے وہ چیف ایگزیکٹو تھے. اس کے بعد ایک گورنمنٹ آئی پی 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 کی, جس نے اپنا ٹرم پورا کیا. اس کے بعد ایک پی ایم ایل کی آئی, جس نے اپنا ٹرم پورا کیا. اس کے بعد ایک پی ٹی آئی کی آئی, جو لگتا ہے اپنا ٹرم پورا کرے. سو آئی ریئلی وانٹ ٹو کوشچن دس آرگومنٹ کہ اسٹیبلٹی نہیں ہے. اسٹیبلٹی ہم میں نہیں ہے, گورنمنٹ کا پروسیس میں تو آگے. آئی تھنک ہم ایز سٹیزن, آپ دیکھنا, آپ نے کہا گورنمنٹ, مشرف نے کہا اپوزیشن, بٹ دیر از اے تھرڈ پلیئر. رائٹ, the third player is the citizen, and اس میں بھی تو ایک اسٹیبلٹی آنی چاہیے نا. تو مجھے سیریسلی کوئی بتا دے کہ ان 4 دوروں میں فرق کیا تھا, ذرا مجھے کوئی ذرا پلیز سمجھا دے کہ مشرف, پی پی پی, پی ایم ایل, پی ٹی آئی, یا تو مجھے آپ آئیڈیالوجی فرق بتا دیں گے جی یہ لیفٹ تھی یا رائٹ تھی, اتنے نہ کھبا نہ سجا, کسی کا بھی نہیں ہے چاروں میں سے. یا مجھے آپ بتا دیں کہ جی ان کی اکنامک پالیسی اس طرح فرق تھی, یا مجھے ذرا سمجھا دیں کہ ان کی فورن پالیسی اس طرح فرق تھی, وہ آج کی تازہ خبر نکال کے. رائٹ, سو واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ دیر از ایکچولی دیر از کنسسٹنسی ان, وی آر کنسسٹنٹلی انکنسسٹنٹ. بلکہ مور اور لیس ڈاکٹر صاحب ایڈوائزرز بھی تقریباً سیم ہی رہے, مور اور لیس لوگ بھی وہی ہیں, اور اچھے لوگ ہیں یار, وہ آئیڈیا بھی. میں آپ کو اگر سوری میں ٹائم دے رہا ہوں, ایک چھوٹی سی ایگزامپل. تو پی آئی اے میرا ایک بڑا فیوریٹ ٹاپک, ہر پاکستانی کو پتا ہے کہ پی آئی اے کے ساتھ کیا کرنا ہے. میں نے ابھی 4 دور بتائے ہیں, چاروں نے کوشش کی. مشرف صاحب نے کی تھی, چیخیں لگیں کہ جی روزولٹ بک رہا ہے, کرپشن ہوگی. زرداری صاحب نے کی تھی, آپ کے جو تھے وہ چلے گئے تھے اسٹرائک پہ پائلٹ, ہائے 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 کتنا برا ہو گیا. رائٹ, اس کے بعد آپ اور میں ٹویٹنگ کریں گے, یہ پائلٹ ایسا چلاتا ہے ویسا چلاتا ہے. پی ایم ایل نے کی تھی, وہی چیخیں لگی. انہوں نے کی تھی, وہی چیخیں لگی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مے بی آل آف دی ایفرٹس ور رانگ, لیکن وہ چیخ لگانے والے بھی تو یہ سوچیں کہ یار اگر اسٹرکچرل چینج ہے, جب چینج ہوگی تو درد ہوگا. جب درد ہوگا تو سم ہاؤ سم ویئر یو ول ہیو ٹو ہیو دا اسپیس کہ یار میں باوجود اس کے کہ ٹیکا لگے گا تو مجھے چوٹ آئے گی, I have to live with the change. یہ تو بڑی کور. ڈاکٹر مصباح احمد آپ کی طرف آتا ہوں. یہ عاطف پیر کی بھی ایک ڈسکشن تھی, اس پہ انہوں نے اسی طرح کی ڈاکٹر عادل نے بات کی کہ فنڈامنٹلز جو ہیں, مسائل ہیں, وہ ہمیں پتہ ہے, لیکن ان کے پیچھے کون جائے گا. تو جو آپ نے جو بات کی, تو ڈاکٹر عادل نے مجھے جواب دیا, بالکل آئی ٹوٹلی ایگری ود ہم کہ بھائی جب مسائل کی طرف جاتے ہیں تو پھر وہی پی آئی اے کی مثال ہے, پھر پروٹیسٹ بھی ہوگی اور میڈیا ہائپ بھی بنے گی اور مظلوم بھی ہوں گے لوگ, زیادتی بھی ہو رہی ہے. دیکھیے, سب سے پہلے تو ایز اے لائٹر نوٹ, دیر آر لاٹ آف تھنگس جو کہ شاید ہم لوگ یہاں پر اس فورم پہ بیٹھ کر بات نہ کر سکیں. سو ڈاکٹر صاحب, آپ کے ساتھ میرا ایک فون پہ ڈسکشن ہونا چاہیے, کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں. آئی ایم ناٹ گونا سے اٹ, اوکے. جانتے ہیں, مشرف جانتے ہیں, رفرات جانتے ہیں, وہ ایلیفنٹ ان دی روم تو رہے گا نا, بڑا ہو گیا. اور ایلیفنٹ کہہ رہے ہیں, میں تھوڑا سا اگر آپ مائنڈ نہ کریں, میں اس کا برا مناتے ہوئے کہوں گا کہ اگر ہم نیا دور کے پلیٹ فارم پہ بھی وہ باتیں نہ کر سکیں جو اوروں پہ نہیں کر سکتے, ہمیں ہر بات کرنی چاہیے.
मैं तो नया दौर की प्लेटफॉर्म पे इसीलिए आता हूँ कि हम बात कर सकें। नहीं, मैं जरूर वो बात करना चाहूँगा किसी भी टाइम, लेकिन ये है कि उससे पहले मैं चाहूँगा कि मैं रजा साहब से थोड़ी परमिशन ले लूँ इस चीज़ की ताकि कोई ट्रबल ना हो किसी को भी। लेकिन let us क्या बात हो सकती है? आप फौज की बात कर रहे हैं, मैंने तो कहा नहीं, देखिए, हाँ चले 2 मिनट नहीं डॉक्टर साहब, मेरा जो पॉइंट ये है ना, आपने फरमाया कि गवर्नमेंट 4 आई और चारों ने अपना टाइम पूरा किया, और आई एग्री विद यू, टाइम उन्होंने पूरा जरूर किया, लेकिन जिस तरह से जो ये डिस्टेबलाइजेशन का फैक्टर है ना, ये हमेशा से रहा। आप देख लीजिए जरदारी साहब की हुकूमत में क्या होता रहा। मुशर्रफ साहब तो ऑल इन ऑल थे ना, वो तो कंट्रोल में थे हर चीज के, तो उनको तो कोई इतनी ट्रबल नहीं थी, लेकिन उन्होंने भी अपने आखिरी टाइम में देखा डिस्टेबलाइजेशन। फिर जरदारी साहब आए, कॉन्स्टेंटली इंटरवेंशन, कभी मिलिट्री का, कभी फिर नवाज शरीफ साहब आए। आप देखिए 1 साल के बाद से वो शुरू हो गया, वहां पे धरने शुरू हो गए। ऐसी सिचुएशन में चीजें कैसे चल सकती हैं? फिर उसके बाद खान साहब आए, आते के साथ ही ये चीज शुरू हो गई कि ये सेलेक्टेड हैं, इलेक्टेड नहीं है। तो मतलब अब ये जो चीज है ना, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता कि एक गवर्नमेंट जो है वो 5 साल पूरा करे। अब देखिए शौकत अजीज साहब ने भी तो 5 साल पूरे किए, लेकिन वो उनके पास क्या पावर थी? कुछ नहीं था, वो तो मिलिट्री चला रही थी, और वही चीजें जो है बाद में होती जा रही थी। तो एक तरह से ये जो चीज है, ये एक डैमेजिंग फैक्टर भी है पाकिस्तान में, जिससे लॉन्ग टर्म रिफॉर्म्स नहीं हो सकती। मैंने मान लिया, हुमा वापस आ गई है, हुमा को फोरम देना चाहिए, लेकिन एक मुझे इजाजत दीजिए, मैंने बिल्कुल मान लिया वो। देखिए पहली बात ये, मिलिट्री गवर्नमेंट ओवर सिविलियन गवर्नमेंट ऑलवेज बेटर। मुझे कोई इनमें से गवर्नमेंट दे दें बनिस्बत फौजी गवर्नमेंट, कोई भी दे दे, किसी बात, राइट? बड़ी सिंपल सी, इसमें डरने शरने वाली बात नहीं है। आई थिंक ये सीधी सी बात है हर एक को पता। जहां तक आपकी बात है, आई थिंक इसमें थोड़ी सी बहानाबाजी भी है। पीआईए वाली जो मैंने एग्जांपल दी, उसमें इंटरवेंशन की बात नहीं। मैंने मानता हूं वो सारी इंटरवेंशन बहुत बुरी बात है, वो तो हर एक मानता है ना, मैं भी मान रहा हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं उसको हम अब सिर्फ उसको बना के बेसिस हर चीज को तो नहीं एक्सप्लेन कर सकते। ये को तो आप नहीं एक्सप्लेन कर सकते। और यहां तक मुशर्रफ साहब वाली बात भी है, खुदा ना खास्ता, उनको मैं डिफेंड करने की कोशिश नहीं कर रहा, लेकिन एक बड़ा सिंपल सा रूल है, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट ऑल इन ऑल नहीं हुआ करती, कहीं नहीं हुआ करती, और वो भी नहीं थे, वो तो बिल्कुल भी नहीं थे बेचारे। उनको क्योंकि अपना कुर्सी संभालनी थी, उसके लिए ही हैड टू मेक लॉट्स ऑफ पॉलिटिकल मैनूवर्स। तारीफ है ना, तो कहने का मकसद ये, वी आर गोइंग टू सीरियसली डिस्कस दिस, तो ऐसा नहीं है ब्लैक एंड व्हाइट, ये सारे जो मसाइल हैं वो एक किस्म की चीज से। मेरा अपना हमेशा से ख्याल ये कि कुछ कसूर तो हमारा भी है मिन हैसल कौम। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं डॉक्टर मोहम्मद बाकी की तरफ जाऊंगा, लेकिन आप लाइव शो हो रहा है, कुछ लोगों के सवाल हैं। डॉक्टर आदिल ने जब आपके सवाल, एक तो पहला किसी ने कमेंट किया जी, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मेरे अर्लियर जो कॉन्वर्सेशन थी उसका जवाब नहीं आया था। अच्छा, फिर नईम अहमद साहब, डॉक्टर आदिल ने डायरेक्ट आपसे सवाल कर रहे हैं कि आपकी जो सारी स्ट्रक्चरल चेंजेस जिसकी बात की उनसे हम एग्री करते हैं, लेकिन ये 5 साल का टेन्योर है, कोई भी हुकूमत उस 5 साल के टेन्योर में वो कैसे यार देखिए नहीं कर सकती ना, यही तो, दैट इज वेयर नेशनल पर्पस कम्स इन। कोई जब कम से कम नहीं कर सकती, लेकिन हमारी इतनी फ्रैक्चर्ड है कि जब आप बिलीव ये कर लें कि हुकूमत का काम ये है कि ऑपोजिशन को थले लाओ, राइट, और हुकूमत का काम ये है कि ऑपोजिशन को जो है ना सबड्यू करो और तो नाबूद कर दो ताकि वो आइंदा ना हो, और ऑपोजिशन हर ये समझिए कि मेरा काम ये है पहले दिन से कि ऑपोजिशन को गवर्नमेंट को गिरा दो, राइट? ये हमने पिछली तीनों गवर्नमेंट्स में देखा। सो द पर्पस ऑफ स्टेटहुड एंड द पर्पस ऑफ रिकंस्ट्रक्शन तो नहीं हो सकता। इवन जहां दुनिया में बहुत डिवाइडेड सियासतें हैं, वहां भी जब बड़े फैसले होते हैं तो इट गोज थ्रू दैट पॉलिटिकल। आजकल तो ये है कि आपकी जंग ऐसी है कि किसी चीज के आप कॉमन पोजीशन लाने की कोशिश ही नहीं करते। ठीक है, मैं डॉक्टर साहब आपकी तरफ आता हूँ। एक तो आपने मिसबा आजम साहब ने, डॉक्टर मिसबा आजम ने अपनी फसल एक गुफ्तगू भी की, उसमें नाराजगी भी थी, उसमें शिकायत भी थी, तो उसको एक उसका अगर आप रिस्पॉन्ड कर दें। दूसरा मुशर्रफ साहब ने
جو ایک بات کی تھی کہ جی اس حکومت کا جو مطلب پیپر سامنے نظر بھی آتا ہے کہ کرپشن از دی پرائورٹی نمبر 1. جو اور جو اکنامک پالیسی وہ اتنی کلیئر نہیں, لیکن ایک چیز کلیئر ہے کہ انہوں نے کرپٹ لیڈرز اور کرپشن کو کا خاتمہ کرنا ہے, اس کے پیچھے جانا ہے. بہرحال یہ بات صحیح ہے, مطلب اس کو پالیسی وہ صاف نظر آتی ہے کہ کرپشن کے پیچھے جانا ہے, لیکن اس میں اگلا آرگومنٹ بنتا ہے کیا کہ صرف کرپشن ہی ایک ایشو ہے, اور کیا جو بہت سارے ترقی یافتہ ممالک میں شاید چین بھی شامل ہے, انڈیا بھی شامل ہے, جن کی اکنامک گروتھ ہوئی ہے, ان کیا کرپشن تو ابھی بھی ایگزسٹ کرتی ہے, کرپشن کا خاتمہ تو وہاں بھی نہیں ہوا ہے. دیکھیے میرا خیال ہے کہ یہ جو کرپشن کا شور ہے نا, یہ جتنا ٹوتھلس اس کو پی ٹی آئی نے کیا اور کسی نے نہیں کیا. آپ 2 سال سے کرپشن کا رو رہے ہیں, آپ ایک بھی کوئی ورڈکٹ نہیں لا سکے. آپ لوگوں کو جیل میں رکھتے ہیں, پھر آپ لوگوں کو چھوڑ دیتے ہیں. تو اس سے زیادہ تو کمزور بیانیہ کسی نے اپنا کیا ہی نہیں جتنا انہوں نے کیا. پھر دیکھیے میں بہت معذرت کے ساتھ گزارش کروں گی, you surrounded by yourself with clowns, you're bound to see a circus, and that is exactly what is happening. اگر آپ کی پوری جماعت جو ہے اس کا فوکس شاید یہ ہے کہ شام کو 6:30 بجے سے رات کو 11:30 بجے تک آ کر ٹی وی پہ بیٹھ کے ایک ٹاکسک نیریٹو دینا ہے, اور اس سے حکومت چل جائے گی اور حکومت بچ جائے گی, اور پھر آپ کو اس کی شاباش ملے گی جب آپ واپس جائیں گے, تو میرا کیوں, اور یہ آپ ایز اپوزیشن تو کر سکتے ہیں, لیکن ایز اے سٹنگ گورنمنٹ آپ یہ نہیں کر سکتے. ایز اے سٹنگ گورنمنٹ آپ کو ڈیلیور کرنا پڑتا ہے. پھر ایک اور جو آپ کے نیریٹو میں بہت معذرت کے ساتھ گزارش کروں, جو یہ ایلیمنٹ آف بے وقوفی ہے. مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ISI مجھے دیکھتی ہے, میں تو کرپٹ نہیں ہوں, میں تو کام کرتا ہوں, اس لیے مجھے ISI سے کوئی ڈر نہیں ہے. آپ کو ISI سے کیوں ڈر ہوگا؟ ISI تو آپ کو رپورٹ کرتی ہے, اور اس سے ایک دن پہلے آپ نے ایک اور اسٹیٹمنٹ دیا, اور جس آپ کو لوگ سلیکٹڈ کہہ رہے ہیں, لیکن آپ تو اس بات پہ مہر لگا رہے ہیں کہ آپ سلیکٹڈ ہیں, کیونکہ آپ کہتے ہیں کہ ہاں جی مجھے ان سے کوئی ڈر نہیں ہے کیونکہ میں ایسا ہوں اور آپ ایسے ہیں. تو میرے خیال ہے کہ یہ جو بہت جھول ہے ان کے نیریٹو میں اور ڈیلیوری زیرو ہے, اس کی وجہ سے یہ جو, ویسے تو پاکستان کا یہ مسئلہ ہے کہ ہماری جمہوریت کو 2 ایئر ایچ ہو جاتا, مطلب 2 سال بعد جو بھی جمہوری حکومت ہو اس کو لوگ کہتے ہیں کہ یا تو فوج آ جائے. ابھی بھی بہت بات ہو رہی ہے میڈیا پہ کہ فوج آ جائے, تاجر کہہ رہے ہیں کہ فوج آ جائے. آج ان کے اپنے منسٹرز کہہ رہے تھے کہ صورتحال کو اس نہج پہ مت لے جائیے کہ ایسے عناصر آ جائیں جو آپ کے مطلب ان سم ویز صحیح کہ نہ آپ کے ہاتھ میں رہے نہ میرے ہاتھ میں رہے. تو فوج کا ڈراوا حکومت بھی دیتی ہے. اب کہ میرا خیال ہے جو صورتحال تھوڑی سی مختلف ہے, اور جو میرا خیال ہے کہ اس وقت حکومت کے لیے بھی لمحہ فکریہ بن رہی ہے, وہ یہ ہے کہ یہ آپ کمزور کہیں جو بھی کہیں 11 جماعتوں کا الحاق ہے, اور بہت اسمارٹلی اپنی بیل واپس لے کر شہباز شریف جیل میں چلے گئے, خود خوشی سے جیل میں گئے, انہوں نے اپنی بیل واپس لی ہے, اور انہوں نے لیڈرشپ پکڑائی ہے. بلاول بھٹو کو انہوں نے کہا تھا ایک دفعہ پہلے بھی ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھے کہ آپ لے لیں, بلاول بھٹو نے وہ لیڈرشپ نہیں لی. وہ لیڈرشپ لی گئی ہے مولانا کے پاس, اور مولانا بوتھ سائڈز آف دا فینس کھیلتے ہیں. آپ کی اپوزیشن اس وقت بھی بوتھ سائڈز آف دا فینس کھیل رہی ہے, الٹرنیٹیو زندہ ہیں, اور یہ جو پوری ایک سویلین سپرمیسی کی کہانی ہے, اس میں اتنے بڑے بڑے ہولز ہیں دونوں اطراف سے کہ آپ حیران ہوتے ہیں کہ یہ بحث بھی کیوں ہو رہی. سو I seriously don't see any of this taking off. یہ تو آپ نے ایک طرف سے ایک ڈرامہ ہے اور دوسری طرف سے ایک ڈرامہ ہے, اور ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے میں بس اس سے اپنی بات ختم کروں گی, جس کا مجھے دکھ ہوتا ہے, جس کا مجھے بے انتہا دکھ ہوتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں ڈلیور نہیں کر پاتی. ہماری تینوں سیاسی جماعتیں تھے جو کل ایک دوسرے کے خلاف الیکشنز لڑیں گی, ان کے پاس کیا ہے دکھانے کے لیے؟ گرمی پڑ جائے فوج آتی ہے, بارش ہو جائے فوج آتی ہے, سیلاب آ جائے فوج آتی ہے, کراچی میں لاشیں گریں فوج آتی ہے. پلیز گیو می اے بریک. آپ کی سیاسی جماعتوں کا لیکن اچھا لیکن ڈاکٹر صاحب اس کو آرگیو بھی کیا تھا, کہیں پر بھی ملک میں کہیں کسی بھی ملک میں کرائسس ہوتا ہے تو آپ کو فوج تو طلب کرنا, چاہے امریکہ میں کٹرینا آیا کچھ بھی ہو,
آپ میوٹ پہ چلی گئی ڈاکٹر. نہیں پلیز میں ڈیزاسٹر کی بات نہیں کری, شاید میں نے ڈیزاسٹر کی مثالیں دے دی. ہمارے یہاں فوج جو ہے وہ کانفلکٹ ریزولوشن کا بھی کام کرتی ہے. ہاں یہ بات کا اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے, جو باجوہ کا اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے, اس کی جو سیاسی کلرز ہوتے ہیں ان کو حکومت وقت یا اپوزیشن وے آؤٹ کرتی ہے کہ یہ ہمارے فیور میں جا رہے ہیں یا ہمارے اگینسٹ جا رہے ہیں. یہ تو ہمارا ایک ماحول بنا ہوا ہے. یہ ماحول کی وجہ ہوتی ہے میرے اور ساتھی ہیں وہ. میں مشرف زنی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ ایک ماحول تو بنا ہوا ہے ہمارے یہاں. اکثر علماء کرام جو ہے وہ بھی ایڈریس کرتے ہیں, تو وزیر اعظم صاحب کو ایڈریس کر کے کہتے ہیں کہ جی آپ یہ معاملہ فکس کریں, وہ معاملہ فکس کریں, فلانے فکر وہ پٹی ڈالیں. اس طرح کی باتیں تو ہمارے ہوتی ہیں. مشرف زنی صاحب ایک وہ امید شہر کی بات سر, اگر کیا پازیٹیو جو آپ کو نظر آئے, کیونکہ ہم نے کوئی ایسے اقدامات سمجھتے ہیں کہ آج پازیٹیو ہیں, اس کے اوپر روشنی ڈالیے اوپر سے, کیونکہ شو کے اختتام کی طرف کنکلوژن کی طرف میں جا رہا ہوں. آپ کو خان صاحب کی کال آئے یا خان صاحب کے ساتھ یو ہیو کپ آف ٹی, آپ کیا رائے دیں گے کہ کن چیزوں کو جو ہے فکس کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ لانگ ٹرم سولوشن پہ ہم نے بھی بات کر رہے ہیں, تو کیا آپ کیا دیں گے کہ آپ کے پاس 3 سال رہ گئے, کیا اقدامات آپ نے لینے؟ میرے خیال ہے کہ جو کنڈیشنز ہیں خان صاحب کے ساتھ چائے پینے کی یا ان کو ایڈوائس دینے کی, وہ جس طرح ڈاکٹر بقائی نے فرمایا وہ کنڈیشنز بڑی سخت ہیں. اس کے لیے جس نوعیت کی کمیڈک پرفارمنس جو ہے اس کی ضرورت ہے, وہ میں شاید اس پہ پورا نہ اتر سکوں, تو شاید یہ موقع نہ ملے. لیکن دیکھیں, ایک ہمارا ایک جمہوری نظام ہے, وہ فلاڈ ہے, اس میں بہت ساری دراڑیں ہیں, بڑا ویک ہے, اس میں آنیسٹی کا بھی فقدان ہے, کانٹینٹ کا بھی فقدان ہے, لیکن الٹیمیٹلی اٹ از اے ڈیموکریٹک ڈسکورس. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہم بات کر رہے ہیں, دس از دی ایکویولنٹ آف engaging with your leadership, because یہ ساری باتیں جو ہیں, کوئی بھی ایسی بات اس ڈسکشن میں نہیں ہوگی جو پہلے نہیں ہوئی یا جو اس کے بعد نہیں ہوگی. A lot of these things, consolidated in some form or another, وہ لیڈرشپ تک پہنچتی بھی ہیں. آپ نے گزارش کی کہ ایک پازیٹیو کوئی اسپن جو ہے اس وقت موجودہ حالات کی بنا پر میں پیش کروں, کیونکہ اپیرنٹلی یہ اب میرا جو ہے میری ذمہ داری بن گئی ہے کہ میں پازیٹیو اسپن ہر چیز کو دیا کروں. اچھی بات ہے, الحمدللہ, I wear that with great pride. So let me offer this. مجھے لگتا ہے کہ جو سب سے بڑا فیلئر ہے وہ شاید سیاسی جماعتوں کا یا فوج کا یا پی ٹی آئی یا عمران خان کے, نواز شریف یا پی ایم ایل نون کا نہیں ہے, اور شاید وہ ہمارا جو رپورٹرز ہیں, اینکرز ہیں, جو ٹی وی چینلز ہیں, وہ بھی نہیں ہے, نہ واٹس ایپ کا ہے, نہ ٹک ٹاک کا ہے, نہ ریگولیٹرز کا ہے. I would go so far as to say even ہماری بیوروکریسی کا نہیں ہے. لیکن جن لوگوں کو بائی ڈیفالٹ یا اسپیسیفکلی ہمارے ملک کے بارے میں سوچنے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے, ہم شاید سب سے بڑا جو فیلئر ہے وہ ان کا ہے. اس میں لوگ ایسے بھی ہیں جو اسٹیٹ کے لیے کام کرتے ہیں, اور ایسے بھی ہیں جو اسٹیٹ سے باہر بیٹھ کے, کچھ اندرون ملک بیٹھ کے, کچھ باہر بیٹھ. ہماری ذمہ داری, ہماری سے مراد میں سمجھتا ہوں اس گروپ میں ہم سب اس کا حصہ ہیں کہ we have a responsibility to think about the country and its direction and its future beyond the current. جس طرح ڈاکٹر نجم نے فرمایا کہ جو آج کی سرخی ہے, یا آئی وڈ سے ایون جو پچھلے 2 سال کی سرخیاں ہیں, جو آنے والے 3 سال کی سرخیاں ہیں, ان سے ہٹ کے how do we think about this country? So the positive I can offer to you is that ہم سارے اسی ایک طرح سے حمام میں اتنے ہی کپڑوں میں موجود ہیں جس طرح باقی سارے ادارے, باقی سارے انڈیویجولز, باقی سارے انسٹیٹیوشنز ہیں. اور اب میں آپ کو بیڈ نیوز دیتا ہوں. بیڈ نیوز یہ ہے کہ بیکاز وی ڈونٹ تھنک اباؤٹ دس, بہت ساری ریالٹیز جو بدلی ہیں پاکستان کے بارے میں, ان سے ہم یا تو آگاہ نہیں ہیں یا ہم اپنی آنکھیں نہیں کھولنا چاہتے. 2 بہت بڑی, ایک جو ہو چکی ہے اور ایک جو ہو رہی ہے. جسٹ ایز این ایگزامپل, we love to talk about feudal Pakistan, whereas really feudal Pakistan kind of fragmented and died away about 2 decades ago. So what you have today is a feudalization of professional Pakistan. So you see the behavior of lawyers. They've feudalized their, so the
idea of the professional association in Pakistan. Young doctors, lawyers, there'll be a day when engineers and accountants are going to adopt the same behaviors. Guaranteed. Because your social mores have been constructed in a certain way. So the bad news is that your professional associations, your urban centers, your formal Western institutions are going to resemble more and more what you and I like to refer to as feudal, which actually, because of landholding fragmentation, the rise of the middle class, petrodollar influx, whole host of other industrialization, technology, all of those things, that kind of feudalism doesn't exist. یہ ہو گیا ہے, لیکن ابھی بھی بات ہم ایسے کرتے ہیں کہ یہ کوئی آنے والی چیز ہے, but this already happened. It happened 2 decades ago. The other big thing that's happened is a massive rightward shift in the political, جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں ہماری جو کیفیت یا ہمارا جو مزاج ہے وہ میسولی رائٹ ورڈ شفٹ ہوا ہے, اور یہ بڑی تیزی سے ہوا ہے. آئی وڈ سے کہ اس کو آپ فیس بک کی برتھ اور پچھلے 15 سال سے لگ بھگ, اگین اس پہ کوئی اسپیسیفک ڈیٹ نہیں ہوتی, لیکن لگ بھگ پچھلے 15 سال میں بڑی تیزی سے ہوا ہے. تو جب ٹک ٹاک بین ہوتا ہے تو میرے جیسے لوگوں کو صرف جو ہے اس میں سازش نظر آتی ہے. ٹک ٹاک اس لیے بین ہوا ہے کیونکہ حکومت سے جو ہے نہیں ہینڈل ہوتا کرٹیسزم, لیکن ٹک ٹاک جو ہے وہ اس لیے بھی بین ہو رہا ہے کیونکہ اس ملک میں ایک کلچرل وار شروع ہو چکی ہے اور ایک کلاس وار شروع ہو چکی ہے. اور ہم ابھی تک ٹی ایل پی کو دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ بھی فوج نے کرایا, کسی جرنیل کی وجہ سے ہوا ہے. ہم ٹک ٹاک دیکھتے ہیں, ہم یہ بھی کہتے ہیں یہ بھی فوج نے کرایا, کسی جرنیل کی وجہ سے ہوا ہے. یعنی کہ بیسکلی ہماری ویسے تو اتنی انکمپیٹنٹ آرمی ہے کہ ہم ہر وقت اس کے اوپر جو ہے تانے بازی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب when it comes to internal social and political and economic engineering تو ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ فوج کرا رہی ہے. یہ ایسا ممکن نہیں ہے. So a lot of the things جن کو ہم دیکھ کے کہتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے ہوا ہے, یہ اس وجہ سے ہوا ہے, یہ ایکچولی ان میں سے کسی چیز کی وجہ سے نہیں ہو. یہ ایک نارمل ایولیوشن ہے سوسائٹی کی. جو گھنٹہ ہے خطرے کا جو بجنا چاہیے اور جس کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے وہ یہ کہ اگر ہمیں امریکہ دیکھ کے, برطانیہ دیکھ کے, ہندوستان دیکھ کے, برازیل دیکھ کے, فلپینز اور آسٹریا دیکھ کے یا ہنگری دیکھ کے ہمیں یہ عقل نہیں آتی کہ جب رائٹ ورڈ شفٹ ہوتے ہیں ڈسکورسز کے تو آگے پھر کیا ہوتا ہے. اور اگر ہم اپنے جو مفروضے ہیں یا اپنی جو پرسنل لائکس اور ڈس لائکس ہیں اس کی وجہ سے مس کلاسیفائی کرتے ہیں, غلط کلاسیفیکیشن دیتے ہیں. عمران خان کو طالبان خان کہہ کے جو ہر طرح سے it's inaccurate and it's dishonest. Because he's not Taliban Khan, but there is a Taliban Khan in Pakistan. We don't know his name. A rightward shift in our political discourse that consolidates ethnic and political differences across the provinces is a real possibility. جو مانگ رہے تھے میں آپ کو اس کا جواب ایک طرح سے پیسمزم میں دے رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ you ain't seen nothing yet. اگر آپ کو ٹک ٹاک بین برا لگ رہا ہے اور جس طرح سے بات کی جا رہی ہے ریپ کے بارے میں وہ برا لگ رہا ہے, اور جن وجوہات کی بنا پر سی سی پی او لاہور کو لگایا جاتا ہے وہ برا لگ رہا ہے, تو آپ نے ابھی کچھ دیکھا ہی نہیں. بیکاز یہ جو کلاس وارفیئر ہے اس کی آپ کو ریپرزنٹیشن ان ڈسکشنز میں نہیں مل رہی. یہ ابھی بھی ایک کلوزڈ سرکل اور کلوزڈ لوپ میں ہم ایک ایکو چیمبر میں بات کر رہے ہیں, چاہے نیا دور کے اندر ہو, چاہے ٹیلی ویژن چینلز پہ ہو, چاہے کالم کے تھرو ہو, ایون آئی وڈ سے تھرو ٹویٹر. اور ایک جو دلچسپ چیز ہے ٹک ٹاک بین کی وہ یہ کہ ٹک ٹاک جو بین ہوا ہے اس کے اندر ملٹیپل لیئرز ہیں. جس کو آپ فحاشی کہہ رہے ہیں وہ تو صرف ایک اس کا عنصر ہے, اور کیونکہ میل ڈومینیٹڈ کنزرویٹو جو ہے پش بیک ہے تو وہ بین ہو گیا. لیکن اس کے لیئرز میں آپ جا کے دیکھیں تو جو ٹویٹر اور فیس بک اور نیا دور اور مین اسٹریم ٹیلی ویژن پہ آوازیں نہیں ملتی وہ آپ کو وہاں ملتی ہیں, اور وہ بہت نیشنلسٹک ہیں, بہت شوونسٹک ہیں, بہت رائٹ ونگ ہیں, بہت مائسوجنسٹک ہیں, اور مکمل طور پہ نارملائزڈ اور نارمل حصہ ہے اس معیشت کا. سیکٹیرین بھی اگر if I could add, سیکٹیرین بھی بہت زیادہ. سوری میں اس میں کہہ رہا ہوں اس کے اندر سیکٹیرین ایلیمنٹ بھی بہت زیادہ ہے. بالکل ہے, اور وہ بڑھتا رہے گا. بیکاز اگین آپ کا ٹیکا جو ہے وہ کرپشن یا سلیکٹڈ ہے.
बीमारी जो है वो तो कोई और है, बीमारी तो शिया सुन्नी एक दूसरे के एक दूसरे को कत्ल करने के उसमें जो है वो लगे हुए हैं। और जैसे ही कोई इंसिडेंट होता है तो जो नेगेटिव नैरेटिव हैं वो जिस तेजी से आपकी तरह जो है वो स्प्रेड होते हैं, आपके पास उसका तोड़ ये है कि आप कोई एजेंसी किसी को फोन करेगी, कहेगी ये टिकट ना चले, तो ठीक है वो टिकट तो नहीं चलेगा, लेकिन योर सोसाइटी इज टिकर प्रूफ एंड इट्स टिकटॉक बैन प्रूफ एज वेल। ये तसलसल से जो चीजें चली आ रही हैं ये चलती रहेंगी। इफ यू रियली वांट टू टैकल देम you'll have to grow beyond what we have all become very comfortable with. डॉक्टर आदिल नजम, बिल्कुल कंक्लूजन की तरफ आखिरी कलमात, लेकिन जो मुशर्रफ ज़हरी साहब ने जो बात की ना, ये बड़ी मतलब मेरा दिल चाह रहा है मैं रिपीट करके वापस करूं, क्योंकि इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं और उसके ऊपर एक वो जो है सिर्फ इसी के ऊपर होना चाहिए। और ये अनफॉर्चुनेटली हमारे जो माशरा है, मैंने अपनी ज़िंदगी में इस माशरे को तब्दील होते हुए देखा है। जब हम थे लेट 90s में, अर्ली 2000 जुनून के गिटार लेके हम घुमा करते थे और सब चीज़ें, लेकिन फिर हमने देखा एक सेक्टेरियन वेव, एक नफरत, एक पोलराइजेशन, और वो शायद कम नहीं हुई है, वो बढ़े चली जाती है। यार मेरे ख्याल में मुशर्रफ ने जो बात की है बड़ी सोचने वाली है, और ये जो डिवाइडेड सोसाइटी का मसला है, ये आई हैव बीन राइटिंग एंड टॉकिंग अबाउट इट कई सालों से। ये आज का मसला नहीं, लेकिन आज जिस तरह ये उबल आया है वो मेरे ख्याल में एक बहुत खौफनाक सी चीज़ है। मुशर्रफ ने उसकी बड़ी सही निशानदेही की है। लेकिन एक बात मैं शायद ये कहता हूँ, जब आप गिटार लेके फिरते थे ना, मुआशरा तब भी तकरीबन ऐसा था, सिर्फ ये था कि जो दूसरा गुस्सा खाते थे उनके पास कुछ और हरबे नहीं थे, तो वो अंदर अंदर गुस्सा खाते थे। ये हमारे नदीम पराचा जो बात करते हैं ना कि जी एक ज़माने में पाकिस्तान बड़ा मॉडर्न था, जिस ज़माने में मॉडर्न था तब भी यही वाली फोर्सेस थी। हम अपनी तारीख उठा के देख सकते हैं, ये सिर्फ भुट्टो साहब के आने से नहीं या ज़िया साहब के आने से नहीं हुई। सो ये एक लावा है जो उबल रहा है। एक अगर कोई मुस्बत देखना ही है तो आई वुड से कि पार्टली जो सारी बातें मुशर्रफ ने की, जो आपने की, वो इसलिए भी नजर आ रही हैं कि अब एक काउंटर फोर्स है। वो इसलिए आ रही हैं कि अब उनको दे आर ऑल्सो थ्रेटन्ड। ये हमने सीसीपीओ वाले मसले में और रेप और ज्यादती के मसलों में जो देखा कि एक फोर्स ऐसी आ गई है, आई थिंक, कि जो ऑन द अदर साइड, उसको आप लेफ्ट कह लें, हालांकि मेरे ख्याल में लेफ्ट नहीं है, उसको आप प्रोग्रेसिव कह लें या जो भी मर्जी कह लें, तो जब उनको उभरते हुए देखते हैं तो जो रिग्रेसिव फोर्सेज हैं वो कहती हैं अच्छा फिर हम तुम्हें बताते हैं कि हम कितने तगड़े हैं, अंदर से तो ये मुल्क हमारा है। और वो जो तनाव है वो एक तरफ से खौफनाक है, दूसरी तरफ से उसको डील करना नेसेसरी है। डील करने का मतलब ये नहीं है कि एक को छितर लाओ या दूसरे को छितर लाओ, समहाउ वो सोसाइटल कॉन्वर्सेशन होनी है। जो आपने कहा कि जी अगर इमरान साहब के साथ आपकी हो जाए गुफ्तगू, वो तो मेरा भी वही वाला जवाब है तकरीबन जो मुशर्रफ का। लेकिन अगर हो ही जाए तो पहले मैं उनसे कहूंगा कि जी हुमा बकई की बात सुन लें, और आप पहला काम ये करें कि 6 बजे से 11 बजे तक बैन लगा दें अपने किसी बंदे का टीवी पे आने। आप लोगों की रोजी खत्म हो जाएगी। लेकिन आई टेल यू, एक तरफ के मस्खरे जाएंगे तो दूसरी तरफ के मस्खरे भी चले जाएंगे। पहले तो फूक निकाले ना। बहुत सारे मुल्कों में ऐसा नहीं होता यार, ऐसा नहीं। आई रियली काम कब करते हैं मुझे तो नहीं समझ आता। सारे दिन अगर आप ये बुक करते हैं तो आप, ये मैं अभी की बात नहीं, जब पीएमएल की गवर्नमेंट थी तब भी मैं ये ट्वीट करता था कि यार आप लोग काम कब करते हैं। आई मीन व्हाट आर द आवर्स इन विच यू आर वर्किंग, क्योंकि सारे वक्त तो आप लोग ये वाला काम कर रहे हैं। सो पहला काम तो मैं उनसे ये कहूंगा। दूसरा मैं उनसे कहूंगा कि यार ये याद रख लें कि आप पूरे मुल्क के वजीर आजम हैं, एक पार्टी के वजीर आजम नहीं है, ये धरना नहीं है। बाकियों को भी बुला लें। फ्रैंकली अगर मुझे इजाजत मिले और दूसरों से बात करने की, मैं उनको भी ये कहूंगा कि यार आप लोगों को मिलके बैठना है। इसलिए नहीं कि आप सारे एक बात पे यकीन कर लें, लेकिन अगर जो तसलसल की मैं बात कर रहा हूँ, स्टेबिलिटी की नहीं कर रहा, कि अगर ये यकीन कर लें कि एक की बारी के बाद दूसरे की आएगी। आई स्टिल डू नॉट नो, मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि पॉलिसी में 3 पार्टियों में क्या फर्क है। शख्सियत में मुझे पता है। मुझे जरा बता दें किसकी फॉरेन पॉलिसी किससे किस तरह फर्क है, किसकी इकोनॉमिक पॉलिसी किससे किस तरह। अगर आखिरी मुझे 1.5 मिनट सिर्फ लगेगा, लेकिन आप क्योंकि इजाजत दें, इमरान साहब शायरी वायरी तो नहीं सुनते ज्यादा, लेकिन उनसे मैं कहूंगा कि फैज साहब की एक नज़म है, उस पर थोड़ा सा गौर कर कि अब तुम ही कहो क्या करना है। और अगर मुझे इजाजत दें, सिर्फ 1.5 मिनट लगेगा। नज़म ये है कि जब दुख की नदिया में हमने जीवन की नाव डाली थी, ये मेरे ख्याल में उन्होंने भुट्टो साहब के बारे में लिखी थी, लेकिन लगता है पीटीआई के बारे में। जब दुख की नदिया में हमने जीवन की नाव डाली थी, था कितना कसबल बाहों में
लहू में कितनी लाली थी, यूं लगता था 2 हाथ लगे और नाव पूरम पार लगी। ऐसा न हुआ, ऐसा न हुआ। हर धारे में कुछ अनदेखी मंझधारें थी, जो इमरान साहब के साथ हो रहा है। ऐसा न हुआ, हर धारे में कुछ अनदेखी मंझधारें थीं, कुछ मांझी थे अनजान बहुत, पीटीआई गवर्नमेंट, पीएमएल गवर्नमेंट, पीपीपी गवर्नमेंट, कुछ मांझी थे अनजान बहुत, कुछ बेफरखी पतवारें थीं। अब जो भी चाहो छान करो, अब जितने चाहो दोष धरो, नदियां तो वही है, नाव वही, नदियां तो वही है, नाव वही। अब तुम ही कहो क्या करना है, अब कैसे पार उतरना है। जब अपनी छाती पर हमने इस देश के घाव देखे थे, तुम वेदों पर था वेदों पर विश्वास बहुत, ये जो एक्सपर्ट्स हैं मेरे जैसे, था वेदों पर विश्वास बहुत और याद बहुत से नुस्खे थे। यूं लगता था बस कुछ दिन में सारी विपता कट जाएगी, सब घाव भर जाएंगे। ऐसा न हुआ, ऐसा न हुआ कि रोग अपने कुछ इतने ढेर पुराने थे, वेद इनकी टो को पा न सके। मुशर्रफ, वेद इनकी टो को पा न सके और टोटके सब बेकार गए। अब जो भी चाहो छान करो, अब जितने चाहो दोष धरो, छाती तो वही है, घाव वही। अब तुम ही कहो क्या करना है, ये घाव कैसे भरना है। दैट इज द क्वेश्चन फॉर एवरी पॉलिटिकल एक्टर इन पाकिस्तान। वेरी गुड, वेरी ब्यूटीफुल, वेरी गुड डॉक्टर साहब, ब्रिलियंट। डॉक्टर हुमा बकाई साहब, आपकी तरफ आते हैं। आपका एक मशवरा तो डॉक्टर आदिल नजम ने एंडोर्स कर दिया कि क्या करना चाहिए अगर खान साहब से मिले, तो वो तो उन्होंने बता दिया। उसके अलावा आप कोई मशवरा देना चाहें conclusion की? आप म्यूट में डॉक्टर साहब, आप म्यूट पर हैं। अभी भी, हाँ ठीक है, अभी भी म्यूट पर हैं। डॉक्टर साहब आप एक बार क्लिक करें बस। हाँ, बस मैं एक बात कहना चाहूंगी। मैं इतनी नज़म शायरी भी नहीं आती और मुशर्रफ जितनी फिलोसफिकल बात भी नहीं कर सकती, लेकिन एक शिफ्ट जरूर आया है हमारे माशरे में, और वो शिफ्ट ये है कि आप जितना भी शोर मचा लें, औरत मार्च होती है। और दूसरा शिफ्ट ये है कि अब जब बच्ची रेप होती है ना, तो बाप उसे कुएं में धक्का नहीं देता, वो FIR कटवाने थाने जाना चाहता है। और तीसरी बात ये है कि आप ढोल बजा के नवाज शरीफ को तो वापस लाना चाह रहे हैं और चस्पा भी करवा रहे हैं इधर उधर आप नोटिसेस। वो आमिर जो मोटरवे पे एक औरत को रेप करके इस मुल्क में भाग गया, वो तो आज तक नहीं पकड़ा गया। इन सवालों के जवाब ढूंढ लें तो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। शुक्रिया। डॉक्टर मिसबाह आजम। हाँ, बस जो आदिल नजम वैसे साहब ने, आपका अगर लंच या कोई टी, कप ऑफ टी हो जाए खान साहब के साथ, मुझे तो डर लगता है कि बड़ा। अरे सर, हम किस उसमें हैं, हम किस हम हमारी क्या हैसियत, हम क्या उनको बताएंगे। लेकिन एक चीज़ जो आदिल नजम साहब ने जो एक बड़ी अच्छी नज़म पढ़ के सुनाई, और उसके अंदर जो वेद का जो है, और उन्होंने मिसाल दी हमारे जैसे। सर, यही तो हमारी हमेशा से दुआ थी कि आप तीनों जैसे अगर एडवाइज़र उनके होते या किसी भी गवर्नमेंट के होते, तो हम ये मुल्क का हशर ना देख रहे हो। नहीं, ये नहीं कह सकते डॉक्टर मिसबाह आजम, ये आप नहीं कह सकते, क्योंकि आपके जो फेवरेट डॉक्टर मुईद यूसुफ, यू ऑलवेज वांटेड डॉक्टर मुईद यूसुफ टू बी द एडवाइजर, तो वो है नज़म का हासिल ही ये है कि टोटके सब बेकार रहे। मतलब ये कि ये मुल्क टोटकों से नहीं चलेगा। आई थिंक एडवाइजर्स की एडवाइस बिल्कुल सही है। मसला एडवाइस का नहीं है। आई डोंट थिंक कि मसला ये है कि किसी को जवाब नहीं पता था, क्योंकि हर जवाब जो आप सोच सकते हैं वो कोई ना कोई कोशिश कर चुका है। हाँ, लेकिन ये होता है ना डॉक्टर साहब, ये होता है ना कि एडवाइस अगर सही हो तो वो ये भी आपको बताती है कि करना क्या है। जो फॉरेन पॉलिसी में थोड़ी बहुत अच्छी चीज़ें हो रही हैं, मैं तो उन्हें एट्रीब्यूट करता हूँ, सॉरी टू से आई हैव अ बायस, मगर मुईद यूसुफ से, कि उनकी एडवाइस मुझे लगता है हेल्प कर रही है, थोड़ी बहुत ही सही, लेकिन कर रही है। कि क्योंकि एडवाइज़र सिर्फ ये नहीं कहता कि क्या सही है, एडवाइज़र ये जैसा आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमें और आपको सबको पता है सही क्या है,
लेकिन उनको एडवाइस किया जाए कि वो कैसे करें इम्प्लीमेंट। इंजीनियरिंग प्रॉब्लम, हमें और आप इंजीनियर्स हैं, इम्प्लीमेंटेशन प्रॉब्लम, इम्प्लीमेंटेशन प्रॉब्लम के एक होती है थ्योरी, एक होता है उसको इम्प्लीमेंट करना। तो ये इम्प्लीमेंटेशन जो है वो बड़ा ज़रूरी है और उसके लिए बहुत सही एडवाइज़र की ज़रूरत होती है। मैं बिल्कुल शुरू का इख्तिताम की तरफ डॉक्टर आदिल नजम, डॉक्टर उमा बाकी साहबा, डॉक्टर मिसबा आजम, मुशर्रफ जैदी साहब, सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मैं सब जो ऑडियंस से इतने सारे सवालात आए हैं कि मैं ले नहीं सकता इतने सारे सवालात, इतना पॉसिबल नहीं था। मैंने सवालात नोट कर लिए हैं, मैं फिर से जाके अगर किसी का मिस किया, अगले आने वाले दिनों में कभी ये पैनल हुआ तो मैं वो सवाल आप सबके जो है कंसोलिडेट करके जरूर सामने रखूंगा। मुझे और सब ऑडियंस को सबको मुझे इजाजत दीजिए। अगले हफ्ते नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। Clock running.